अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों और बहनों को खुश रखे, हमारी तो यही दुआ है। काफ़ी मेरे बहन भाइयों के बहुत ही ज़्यादा मैसेज आ रहे हैं और वो ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं बार बार, सर हमें कोई मुवक्किल की हाज़िरी का आसान से आसान वजीफ़ा बता दें जिससे हम मुवक्किल को हाज़िर करके उसे अपने ताबे करके अपना हर काम करवा सकें और हमारी ज़िंदगी पुरसकून से थोड़ी आसान हो जाए, ताकि हमारी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएँ। हमने काफ़ी पैसे लुटा चुके हैं, हम काफ़ी अमलों से रब्ता कर चुके हैं, लेकिन काम कोई भी नहीं करता। लेकिन पैसे सब ले जाते हैं और हमें आज तक कोई भी फ़ायदा हासिल नहीं हुआ। हमारी ज़िंदगी परेशानियों से घिर चुकी है। तो आप भाइयों और बहनों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो में मैं आप भाइयों को बिस्मिल्लाह शरीफ से मुवक्किल की हाज़िरी का बहुत ही आसान वजीफ़ा बताऊँगा। इस वजीफ़े को करने के बाद आप मुवक्किल की हाज़िरी को खुद घर बैठे कर सकते हैं और अपना हर काम करवा सकते हैं। लेकिन इस हाज़िरी को मुमकिन कैसे बना सकेंगे, इस वीडियो को मुकम्मल देखकर अमल को सही तरह समझकर उसके बाद आपने इस पर अमल करना है, ताकि आप मुवक्किल की हाज़िरी को यकीनी बना सकें और मेरे बताए हुए तरीके पर अमल करें, ताकि मुवक्किल की हाज़िरी करके आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकें और अपने हर काम ले सकें, अपनी तमाम परेशानियों का हल पा सकें। मुवक्किल की हाज़िरी का आज का ये बहुत ही आसान वजीफ़ा है जो मैं आप भाइयों और बहनों को बताऊंगा। मर्द औरत दोनों ही इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन 18 साल से कम उम्र इस अमल को नहीं कर सकते। जो 18 साल के हो चुके हैं, मर्द औरत लड़की लड़का, या 18 साल से जिनकी उम्र ज़्यादा, सिर्फ वही कर सकते हैं। मुवक्किल को हाज़िर करें और अपना हर काम करवाएं। इसमें आपको ना कोई डर खौफ, ना ही किसी किस्म को कोई ख़तरा है। आप बिला झिझक बिला खौफ इस अमल को कर सकते हैं। इस अमल को आपने नौचंदी जुमेरात को करना है। नौचंदी जुमेरात आप भाइयों को पता है, नहीं पता तो मैं आपको बता भी देता हूँ कि जब नया चांद शुरू होता है तो नए चांद की जो पहली जुमेरात आती है उसे नौचंदी जुमेरात कहते हैं। और वक़्त इसका इशा के बाद ज़कात इसकी ये कि 1.25 किलो गोश्त आपने किसी भी गरीब को दे देना है। जो ज़कात का मुस्तहिक हो, ज़कात का हक़ रखता हो, ऐसे इंसान को दे देना है। बावज़ू होकर करना है, तन्हाई में बंद कमरे में बैठकर आपने ये वजीफ़ा करना है। जब आपने अमल शुरू करना है तो सफ़ेद लिबास यानी कि सफ़ेद कपड़े पहनकर आपने और खुशबू लगाकर, खुशबू आपने इतर इस्तेमाल करनी है, परफ्यूम इस्तेमाल नहीं करनी। खुशबू लगाकर आपने इस अमल को शुरू करना है। चाहे मर्द हो चाहे औरत, जो भी मेरी बहन या मेरा भाई इस अमल को करना चाहता है, मुकम्मल तफसील से इस वीडियो को देखें और इस पर अमल करें। इंशाअल्लाह मुवक्किल की हाज़िरी को आपको 100% यकीनी बना सकते हैं। घर बैठे ही अपना हर काम मुवक्किल के ज़रिए करवा सकते हैं। किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं, किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी मेरे बहन भाई बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, सिर्फ यही कि उन आमलों के हाथों वो लुट चुके हैं जो उनसे पैसे तो ले लेते हैं लेकिन काम नहीं करते। उनके पास कुछ हो तो वो काम करें। तो आप भाइयों और बहनों को परेशान बिल्कुल भी होने की ज़रूरत नहीं है। बस मुवक्किल की हाज़िरी का ये आसान सा वजीफ़ा करें और अपना हर काम गारंटी के साथ 100% यकीनी घर बैठे ही करवाएं। हर काम में आपको फ़तेह होगी और कोई भी आपका ज़िंदगी में कभी भी नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। तो 3 मरतबा आपने आयतल कुर्सी पढ़नी है। आयतल कुर्सी पढ़कर आपने अपने इर्द गिर्द हिसार ज़रूर लगा लेना है। इस अमल में एक परहेज़गारी भी थोड़ी सी है, इस पर आपने अमल ज़रूर करना है। परहेज़गारी ये है कि आपने एक बड़ा गोश्त, मछली, अंडा और मुबाशरत, जो लोग मेरे भाई बहन शादीशुदा हैं, मुबाशरत से परहेज़ करें और बड़ा गोश्त, मछली, अंडा, इन चीज़ों से परहेज़ करना आपने अमल के दौरान। अमल के दौरान आपने ये चीज़ें हरगिज़ नहीं खानी। तो 1170 मरतबा आपने रोज़ाना ये वजीफ़ा पढ़ना है और 21 दिन का ये वजीफ़ा है। हर रोज़ एक ही वक्त पर आपने इस अमल को शुरू करना है। एक ही टाइम होना चाहिए और अकेले आपने बैठकर अमल करना है। कोई भी आपके आसपास मौजूद ना हो, आपको कोई भी तंग करने वाला यानी कि डिस्टर्ब करने वाला ना हो, ताकि आपको अमल करने में कोई खलल पेश ना आए। तो ये स्क्रीन पर जो आपको इबारत नज़र आ रही है ये आपने पढ़नी है। मैं आपको पढ़कर भी सुना देता हूँ। अज़मतु वक़समतु अलैकुम या ला तस्ज़ातैशु उहज़ुरु वातियु बिहक़्क़ि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इबारत आपने पढ़नी है
اور اس کو منہ زبانی آپ نے یاد کر لینا اچھی طرح، زبر ذہن کی غلطی نہیں ہونی چاہیے۔ اس وظیفے کو آپ نے 21 دن تک مکمل ہر روز بلا ناغہ 1170 مرتبہ پڑھنا ہے بالکل، اور کسی بھی قسم کی آپ نے ناغہ نہیں کرنا۔ آپ کو کوئی بھی مجبوری ہو، اگر آپ موکل کی حاضری کرنا چاہتے ہیں لیکن کوئی بھی اگر آپ کو مجبوری کو پڑ گئی ہے، تو اگر آپ اس کو ایک بھی ناغہ کریں گے تو آپ کا یہ عمل ضائع ہو جائے گا، آپ کو دوبارہ سے شروع کرنا پڑے گا، آپ کی تمام محنت ضائع ہو جائے گی۔ یاد رہے کہ عمل کے دوران ایک بھی ناغہ نہیں ہونا چاہیے، تبھی آپ اس عمل کو کامیاب کر سکتے ہیں۔ 21 دن مکمل آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ 21 دن کے اندر 21 دن سے پہلے آپ کو حاضری کے اثرات نظر آنے شروع ہو جائیں گے، اور 21ویں دن آخری دن یعنی کہ آپ کے سامنے موکل حاضر ہو جائے گا۔ آپ نے بلا جھجک بلا وخوف اس سے قول و قرار کرنا ہے۔ سلام و جواب کے بعد آپ نے کچھ باتیں کرنی ہیں، قول و قرار اس سے کرنا ہے اور کہنا ہے کہ اس نے آپ سے پوچھنا ہے کہ آپ مجھے کیوں بلائے، تو آپ نے کہنا ہے کہ میں آپ سے اپنا کام کروانا چاہتا ہوں، آپ کو اپنا دوست بنانا چاہتا ہوں۔ تو قول قرار کے بعد آپ اسے اپنے تابع کر سکتے ہیں اور وہ آپ کے تابع ہو جائے گا ہمیشہ کے لیے۔ جو طریقہ کار آپ بھائیوں اور بہنوں کو بتا دیا ہے، اس پر آپ عمل کریں تاکہ آپ کو اس میں 100% کامیابی ملے۔ آپ موکل کی حاضری کو گھر بیٹھے ہی کریں اور اپنا ہر کام کروائیں، کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، کسی کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس عمل کی اجازت آپ نے لازمی لے لینی ہے۔ اجازت کے لیے نیچے کمنٹ باکس میں اپنا نام ضرور لکھ دینا ہے اور اس ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کرنا تاکہ اور بھی میرے جتنے بھی بہن بھائی ہیں وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور اپنی پریشانیوں کو ختم کر سکیں موکل کی حاضری کو کر کے۔ اگر آپ بھائی اس حاضری کو کر لیتے ہیں، اس میں یقینی کامیابی آپ حاصل کر لیتے ہیں میرے بتائے ہوئے طریقے سے، تو انشاءاللہ تعالی آپ کی تمام زندگی آسان سے گزر جائے گی اور آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، اور آپ کو زندگی بھر کوئی بھی کسی قسم کا کوئی بھی بندہ نقصان نہیں پہنچا سکے گا، اور یہ ہر طرح سے موکل آپ کی مدد کرے گا۔ تو کافی میرے بہنوں کے بھائیوں کے بہت مسئلے بڑے ہوتے ہیں، وہ خود کوئی بھی عمل وظیفہ نہیں کر سکتے یا وہ عمل کرنے میں مشکل محسوس کرتے ہیں، ان کے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے 0307 093 1898۔ آپ اس نمبر پر رابطہ کر کے اپنا کسی بھی طرح کا مسئلہ حل کروانا چاہتے ہیں، آپ کا جس طرح کا بھی کام ہے، جائز ہے ناجائز ہے، آپ کا ہر کام 100% گارنٹی اور رازداری کے ساتھ کیا جائے گا۔ کافی میرے بہن بھائی یہ کہتے ہیں کہ سر ہم کسی سے کام کرواتے ہیں، کوئی بھی شکایت کرتے ہیں، تو کچھ لوگ ایسے عامل ہوتے ہیں جو ان کو کام تو کر دیتے ہیں، جو ریئل عامل ہیں، کچھ کام بعد میں انہیں بلیک میل کرتے ہیں کہ اتنے پیسے ہمیں دیں ورنہ ہم آپ کا نام لے دیں گے، ہم آپ کا نام یعنی کہ شو کر دیں گے کہ فلاں بندے نے فلاں کام کیا تھا، کسی کے خلاف کروایا تھا۔ تو انشاءاللہ آپ کو جو بھی عمل کیا جائے گا، جو بھی آپ کا کام کیا جائے گا، 100% گارنٹی اور رازداری کے ساتھ کیا جائے گا۔ کافی میرے بہن بھائی پہلے بھی مجھ سے الحمدللہ کافی کام کروا چکے ہیں اور وہ یہ جانتے بھی ہیں، اور جو نہیں جانتے میرے بہن بھائی، جو واقف نہیں ہیں ابھی تک مجھ سے یا جنہوں نے ابھی تک مجھ سے اپنا کام نہیں کروایا، تو انشاءاللہ جب کام کروائیں گے تو انہیں بھی پتہ چلے گا کہ یہ عامل صاحب کتنے سچے اور کتنے بات کے پکے ہوتے ہیں۔ تو ایسی اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن پر کلک کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ آج کے لیے اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔